Hello and Assalamu alaikum everyone. My name is Zawa Noor Fatma and welcome back to Journalism for Kids. Today we have with us the former Prime Minister of Pakistan, Chairman PTI and one of Pakistan's greatest cricket players, Mr. Imran Khan. Assalamu alaikum. Ji, walaikum salam. So you don't need any further introduction, so let's start with our questions. How are you feeling now since you are recovering from your injury? So how is the process? देखिए मेरी ये जो टांग है ना नीचे साइड पे जिसको टिबिया कहते हैं, ये जब टूटती है ना, ये जो मेरी फ्रैक्चर हुई गोली जब यहाँ लगी, तो इसका जो प्रोसेस है ना हीलिंग का, वो 3 महीने मिनिमम, और उसके बाद अगर कॉम्प्लिकेशंस ना हो तो अभी 3 महीने होने वाले हैं इसके, और इंशाल्लाह उसके बाद ये कास्ट उतरेगी और मैं फिर आई होप कि नॉर्मल ज़िंदगी गुजारूंगा. Inshallah. Since sportsmen of all ages get injured all the times, how do you motivate yourself to go back on the field to perform your daily activities like you used to? इंजरी के बाद Yes. असल में जो स्पोर्ट्स है ना, जो सबसे बड़ा लेसन स्पोर्ट्स का है, मैं ये समझता हूँ कि हर कोई इंटरनेशनल तो नहीं खेल सकता, लेकिन जिस लेवल की भी स्पोर्ट्स खेलें उसके अंदर एक बहुत बड़ा लेसन है कि हार जीत के जो डायनामिक्स हैं और डिसअपॉइंटमेंट्स के जो डायनामिक्स हैं वो समझने होते हैं. तो वो एक ही है, अगर आप हारते हैं तो आपको अपने आप को उठाना पड़ता है, अगले दिन मोटिवेट करना पड़ता है. इंजरी होती है वो और भी बुरा होता है, क्योंकि एक फिटनेस के लेवल्स चाहिए होते हैं आपको स्पोर्ट्स में, आपको ट्रेनिंग करनी पड़ती है. तो जब आप ट्रेनिंग करते हो और मेहनत करते हो और फिर जब इंजरी होती है तो वो बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट होती है. फिर उससे उठाने के लिए जो कैरेक्टर बिल्डिंग होती है वो एक्चुअली जब इंसान अपने आप को मेंटली स्ट्रेंथ, असल तो स्ट्रेंथ माइंड में होती है ना, जो मेंटल स्ट्रेंथ है, वो मेंटल स्ट्रेंथ आती तब है जब आप एडवर्सिटी के अंदर यानी रेजिस्टेंस के सामने खड़े होते हैं. आपका जिस्म अगर आप भारी वेट उठाते हैं वो तकड़ा हो जाता है. तो माइंड जब रेजिस्टेंस के सामने आता है, मसलन मुश्किल वक्त के सामने, जब आप हार के अपने आप को उठा रहे हो या इंजरी से उठा रहे हो, तो वो फिर आपके मेंटल स्ट्रेंथ इतनी बन जाती है कि फिर बाकियों से आप इंजरीज़ और डिसअपॉइंटमेंट से बहुत बेहतर कोप करते हैं. तो जो ज़िंदगी के साइकिल्स, ज़िंदगी हमेशा साइकिल्स में जाती है, स्ट्रेट लाइन में नहीं. तो जो डाउन साइकिल है असल में इंसान की कितना ऊपर परवाज़ होगी वो डिपेंड करता है कि जो बुरे वक्त को वो कैसे डील करता है, और स्पोर्ट्स आपको सिखाती है बुरे वक्त से डील करना. So since Journalism for Kids is all about children and their problems and all that, so how was your childhood and what were your favorite childhood experiences? मेरी चाइल्डहुड यहाँ ज़मान पार्क में थी. ज़मान पार्क लाहौर से बाहर होता था. यहाँ खेत होते थे, हम इस तरह जिस तरह देहात में जिस तरह किसी गांव में बड़े हो रहे हैं. यहाँ 8-9 घर थे, खेत थे, ओपन स्पेसेस थी. जब हम वो गवर्नर हाउस से इस तरफ आते थे, यानी आबादी सिर्फ वो उधर होती थी पुराने शहर की तरफ, तो जैसे इस तरफ आते तो मौसम तब्दील हो जाता था, यानी टेम्परेचर ड्रॉप होता था यहाँ, और यहाँ सारा खुले मैदान थे यहाँ. तो अब तो खैर बिल्कुल बदल गया. तो एक तो ये बड़ी ओपन स्पेसेस, अच्छी आबो हवा, पानी साफ़ था, हवा साफ़ थी, कभी पोल्यूशन नहीं थी, गार्डन सिटी समझी जाती थी. फिर हम ज़मान पार्क थी जिसमें मैं और हमारे कज़न्स स्कूल में खेलने के बाद फिर पार्क में खेलते थे. हमारी बड़ी और तरह की ज़िंदगी थी, बड़ी फ्री ज़िंदगी थी, आउटडोर ज़िंदगी थी. अब हमारे जो बच्चे हैं वो सारा वक्त, मैं अपने बेटों को सारा वक्त बाहर निकालने की कोशिश करता था जब वो छोटे थे. वो सारा वक्त कभी कंप्यूटर गेम्स, कभी मोबाइल फ़ोन के ऊपर. तो ये एक्चुअली मुख्तलिफ़ किस्म की ज़िंदगी है. मैं प्रेफर करता था मेरी जो चाइल्डहुड है. So as a child, what was your favorite superhero? What did you want to become when you'd grow up? So what were your inspiration? क्रिकेटर. और इसलिए कि मेरे जो 2 खाला के बेटे थे, मेरी अम्मी की 2 बहनें थीं, उनकी 2 बड़ी बहनें थीं, उन दोनों के बेटे पाकिस्तान क्रिकेट के कैप्टन्स बने, टेस्ट क्रिकेट के, और एक ऑक्सफोर्ड गया, दूसरा कैम्ब्रिज का कैप्टन बना. तो मेरे वो चाइल्डहुड हीरोज़ थे, मैं उनकी तरह बनना चाहता था.
And like since you mentioned کہ پہلے in your childhood this area used to be so clean, یہاں پہ بہت جگہ تھی, تو آپ وہاں پہ کون کون سی, آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ اسکول سے واپس آ کے آپ گیمس کھیلتے تھے جو چھوٹی چھوٹی پکڑن پکڑائی, چھپن چھپائی, ہاپ اسکاچ. So what were the games that you used to play apart from the online and computer games that we have nowadays? نہیں, ہماری اسپورٹس ہوتی تھی. ہمارا جو سارے میرے کزنز وہاں گراؤنڈ میں آ جاتے تھے شام کو, تو پھر وہاں فٹ بال بھی کبھی کھیلتے تھے, لیکن زیادہ تر کرکٹ کھیلی جاتی تھی وہاں. ہم سب کیونکہ کرکٹ ہماری فیملی میں تھا تو ہم سب اسپورٹس کھیلتے تھے, لیکن ہر قسم کی, یعنی فٹ بال بھی کبھی کبھی ہم نے کھیلی, آل تو مجھے نہیں پسند تھی. اور میں تو یہاں شکار بھی کرتا تھا اپنی ایئر گن سے. میں یہاں کبوتر اور فاختہ مار کے پھر وہ لوگوں کو بھی دیتا تھا کھانے کے لیے. یعنی میرا صرف دو شوق ہوتے تھے, ایک شکار ہوتا تھا اور ایک کرکٹ ہوتا تھا. اینڈ لائک ایز اے چائلڈ آپ کے سب سے فیوریٹ کھانے کون سے ہوتے تھے؟ ناؤ ڈیز لائک سم چلڈرن لائک جنک فوڈ اور دے لائک دا ٹریڈیشنل ہوم میڈ فوڈ. سو واٹ واز یور فیوریٹ فوڈ اینڈ واز دیر ایون اینی جنک فوڈ ایٹ دیٹ ٹائم؟ نہیں, ہمارے زمانے میں کوئی جنک فوڈ نہیں ہوتا تھا. کبھی کبھی ہماری ٹریٹ ہوا کرتی تھی آئس کریم. وہ ایک شیلے ہوتی تھی یا مال روڈ کے, پتہ نہیں اب کیا ہے, میں تو اب بھول ہی گیا ہوں. تو اس کے اندر ہماری کوئی ویکینڈ ٹریٹ ہوتی تھی, ہم سارے آئس کریم کھانے جاتے تھے. پھر ایک آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوا کوئی منی مارکیٹ کے اندر ایک اور کوئی, میں بھول گیا, وہاں کوئی ملک شیک ملتا تھا, ہم پھر وہاں جایا کرتے تھے. یعنی ہماری آؤٹنگ کی بات کر رہا ہوں, نہیں تو ہماری زندگی ساری زمان پاک میں تھی. اینڈ لائک یو سیڈ دیٹ یو یوزڈ ٹو پلے اے لٹل بٹ آف فٹ بال. سو ڈڈ یو واچ دا ریسنٹ ورلڈ کپ اینڈ the football World Cup? Which team do you support? Any favorite player that you have? دیکھیں, میں نے ورلڈ کپ تو فٹ بال ایکچولی مجھے پسند ہی نہیں ہے, بلکہ اب تو کوئی اسپورٹس دیکھتا ہی نہیں. کرکٹ بھی مجھے دیکھنے کا وقت نہیں ملتا, لیکن ورلڈ کپ کرکٹ اسپورٹس فٹ بال میں دیکھتا ہوں. لیکن اس بار ہی مجھے موقع نہیں ملا, لیکن مجھے خوشی ہوئی کہ ایک مسلمان ٹیم, ایک تو پہلے سعودی عربیہ نے کوئی بہت اپسیٹ کی تو وہ بھی ہمیں بڑی خوشی ہوئی. پھر موراکو کی جو تھی وہ پھر ہم نے بڑا فالو کی, اس لیے کہ پہلی دفعہ مسلمان ٹیم سیمی فائنل میں پہنچی ہے. لیکن فٹ بال اس کے بعد جب موراکو ہاری میرا انٹرسٹ چلا گیا. سو لائک whose favorite child were you? Your mother's favorite child or your father's favorite child? اور آپ کی بہنوں سے سب سے اچھا بانڈ کس سے ہوتا تھا? Who was your partner in crime amongst your sisters? دیکھو, میری 4 بہنیں تھیں, ایک بھائی تھا. تو جب ایک بھای تھا تو وہ نیچرل تھا کہ میں اپنی ماں کے بہت کلوز تھا. تو بہنوں سے میں سارا وقت ریگریٹ کرتا تھا کہ میرا بھائی نہیں ہے, کیونکہ مجھے کھیلنے کا شوق تھا, اور کھیلنے کے لیے اب وہ بہنوں سے تو نہیں کھیلا جاتا نا جس طرح بھائی ہوتے ہیں. تو میں بڑی دیر تک میرا یہ ریگریٹ رہا. جب پھر میں خیر اسکول کے اندر بھی میرا ریگریٹ رہا, پھر کالجز آگے چلا گیا. So thank you so much for watching Journalism for Kids. I hope you enjoyed this episode. Make sure you subscribe to our channel, like this video. This is your host Sava, signing off.